बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सामा है और मैं आपकी मदद करता हूँ शुगर मैनेज करने में, और मैं एक सर्टिफाइड डायबिटोलॉजिस्ट भी हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं कि शुगर क्या होती है, शुगर की बीमारी क्या होती है। आपने बहुत दफ़ा सुना होगा किसी को शुगर हो चुकी है, या आपके किसी घर वालों में से किसी को शुगर हो सकती है, या आपके किसी प्यारे को शुगर हो सकती है, या आपके किसी दोस्त को शुगर हो सकती है। तो अगर आपको भी कभी समझ नहीं आया कि शुगर होती क्या है, तो मैं आज आपको बहुत एक आसान कहानी के सूरत में शुगर का कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि शुगर क्या है। शुगर आपने देखा होगा कि चीनी को हम आम अल्फाज में कहते हैं, आम जुबान के अंदर जो शुगर इज चीनी। तो अब ये बीमारी के साथ इसका क्या ताल्लुक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप जब भी कोई चीज खाते हैं, आप समझे कि आप कोई मीठी चीज खा रहे हैं, या आप कोई रोटी खा रहे हैं, या आप चावल खा रहे हैं, या आप कोई बिस्किट खा रहे हैं, मैदे से बनी हुई कोई चीज खा रहे हैं, तो वो आपके जिस्म में जाती है। आप जब आप उसकी इंटेक करते हैं, उसको मुंह के रास्ते खाते हैं, तो आपके मुंह से ही उसका जो इन्हिजाम है या डाइजेशन है वो शुरू हो जाती है। तो अब ये तमाम चीज़ जो भी आपने खाई है, फॉर एग्जांपल आपने एक बिस्किट खाया है, तो वो जाके आपके पेट के अंदर कन्वर्ट होता है ग्लूकोज के अंदर। अब ग्लूकोज क्या चीज़ होती है? तो ग्लूकोज एक किस्म की शुगर है। शुगर की बहुत सी इकसाम होती है, ग्लूकोज भी एक किस्म है। अब ग्लूकोज वो किस्म है जो कि हमारी बॉडी एक्सेप्ट करती है या यूज़ करती है। तो हम जो भी चीज़ें खाते हैं वो अल्टीमेटली कन्वर्ट होती हैं ग्लूकोज के अंदर। तो हमारे पास जो ग्लूकोज है वो मेन पेट्रोल है बॉडी का। जिस तरह एक गाड़ी पेट्रोल पर चलती है, तो हमारी बॉडी को भी हर काम करने के लिए ग्लूकोज की जरूरत होती है। तो हमने बिस्किट खा लिया और वो कन्वर्ट हो गया ग्लूकोज में। अब तो ग्लूकोज तक तो बात पहुंच गई, तो अब ग्लूकोज आगे कैसे जाएगा? तो अब ग्लूकोज हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर या खून की नालियों में पहुंच जाता है। अब हमारा काम है कि उसको बाकी बॉडी तक पहुंचाना। अब बॉडी के अंदर खलियात होते हैं, सेल्स होते हैं, जहां पर ग्लूकोज ने जाना है और वहां पर एनर्जी प्रोवाइड करनी है। तो उसके लिए वो अकेला इस तरह नहीं जा सकता, क्योंकि जो सेल्स होते हैं उनके ऊपर लगा होता है और गेट। अब गेट के लिए आपको पता होना चाहिए कि गेट खोलने के लिए एक चाबी चाहिए होती है। तो वो चाबी कौन सी होती है? वो चाबी होती है इंसुलिन। अब इंसुलिन की कहानी भी मैं आपको बताता चलूं। इंसुलिन एक केमिकल है, एक हार्मोन है जो आपके लबलबे से बनता है। पैंक्रियाज जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं। लबलबा आपका एक उज्व है जो कि इंसुलिन बनाता है। अब जब आप ग्लूकोज का इंटेक करते हैं, आपका लबलबा इंसुलिन बनाता है ताकि वो ग्लूकोज आपके सेल्स यानी कि खलियात तक एनर्जी प्रोवाइड कर सके। अगर वो इंसुलिन बन ना रही हो, या फिर अगर बन रही हो असर ना कर रही हो, इस कंडीशन को हम शुगर कहते हैं, या ज़ियाबीतस या डायबिटीज की बीमारी कहते हैं। तो अब इस लिहाज से हम शुगर को क्लासिफाई कर लेते हैं। एक तरह की शुगर होती है जिसके अंदर हमारे जिस्म के अंदर लबलबा इंसुलिन बनाता ही नहीं, इसको हम कहते हैं टाइप 1 डायबिटीज, यानी शुगर की पहली किस्म। एक वो किस्म होती है जिसके अंदर हमारा जिस्म इंसुलिन बना तो रहा होता है, लेकिन हमारे जो दरवाजे हैं या गेट्स हैं जरा जिद्दी हो जाते हैं। जैसे एक जिद्दी बच्चा होता है ना, वो बात नहीं मानता। हमारा जिस्म जिद्दी हो जाता है और वो इंसुलिन की जो अमाउंट हमारी बॉडी के अंदर रिलीज हो रही होती है, या जो इंसुलिन प्रेजेंट होती है, उसको रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता। तो ये जो जिद्दी बच्चा है, ये शुगर की दूसरी किस्म है, और 80 से 90% यही हमारे पास ज्यादातर पेशेंट्स के अंदर देखने को मिलती है। अब इसमें इंसुलिन तो प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन वो अपना काम नहीं कर पा रही, क्योंकि वो जो गेट है वो बहुत ज्यादा जिद्दी हो चुका है। अब उसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं कि आपने उसको नाराज कर दिया है, बहुत ज्यादा ग्लूकोज खा खा के अब वो थक चुका है कि अब मैंने और ग्लूकोज को अंदर नहीं जाने देना। हालांकि अंदर जरूरत है, सेल्स को एनर्जी की जरूरत है। तो ये बेसिकली ये चीजें होती हैं। तो टाइप 1 डायबिटीज होती है, टाइप 2 डायबिटीज होती है। प्रेगनेंसी के अंदर भी शुगर हो जाती है जब आपके जिस्म के अंदर डिमांड ज्यादा बढ़ जाती है। और भी किस्म की शुगर होती है, लेकिन यहाँ पर उसका जिक्र करना इतना ज्यादा जरूरी नहीं है। जो टाइप 1 डायबिटीज होती है ये ज्यादातर नौजवानों और बच्चों में होती है, और जो टाइप 2 डायबिटीज है ये ज्यादातर बालिगान या बड़े जो अफराद है उनमें होती है। तो क्या इसको कंट्रोल किया जा सकता है, या कंट्रोल करना क्यों जरूरी है? कंट्रोल करना इसलिए जरूरी है, जब आपके खून की नालियों के अंदर शुगर की मिकदार ज्यादा हो जाती है, तो वो आपके जितने भी आज़ा हैं उनको डैमेज करती है। वो डैमेज कैसे होता है? आपके दिल के अंदर अगर डैमेज होगा तो हार्ट अटैक होगा, आपके दिमाग के अंदर होगा तो फालिज होगा, अगर आपके हाथों और पैरों में जाएगा तो यहाँ पर आपकी नर्व्स को डैमेज करेगा, आंखों में अगर जाएगा तो ये आपकी बीनाई को असरअंदाज करेगा, आपके गुर्दों में जाएगा तो आपको गुर्दों के फंक्शन को, फिल्ट्रेशन को अफेक्ट करेगा, जिगर को डैमेज करेगा। हर जगह पर जहां पर जाएगा, जिस तरह हम कहते हैं ना अंग्रेजी में एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड,
تو شوگر کی بھی زیادہ مقدار آپ کی نالیوں کے اندر نقصان دہ ہو سکتی ہے، چونکہ نالیاں ہر اعضاء کے اندر جاتی ہیں تو پھر ایک ایک کر کے آپ کے جو اعضاء ہیں ان کے اوپر اثر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اب اس کو ہم کنٹرول کیسے کر سکتے ہیں، تو اب اس بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ چونکہ اب ہم نے بات کی کہ وہ کھانے جو کہ ڈائریکٹ شوگر میں کنورٹ ہوتے ہیں ان کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے، تو جتنا بھی نشاستہ کا گروپ ہے، روٹی، چاول، بریڈ، میدے کی اشیاء، بسکٹ، بیکری، تمام وہ چیزیں ہیں جو جا کر ڈائریکٹ شوگر کے اندر کنورٹ ہوتی ہیں، گلوکوز کے اندر کنورٹ ہوتی ہیں، تو ان کی مقدار ہم نے کم کرنی ہوتی ہے۔ تو اب ہم اس کو چھوڑ بھی نہیں سکتے کیونکہ گلوکوز ہمارا مین انرجی سورس ہے، تو پھر ہم اس کے اندر کیا کوشش کرتے ہیں، اس کے اندر فائبر کی اماؤنٹ زیادہ کرتے ہیں، ایسا آٹا استعمال کرتے ہیں جس میں فائبر کی مقدار زیادہ ہو، جیسے کہ ملٹی گرین آٹا۔ چاولوں کو ہم ریپلیس کر دیتے ہیں براؤن، اسی طرح براؤن بریڈ کا آپ نے استعمال اکثر دیکھا ہوگا۔ اسی طرح ہم کھانے کے اندر وہ چیزیں زیادہ استعمال کرتے ہیں جو کہ گلوکوز میں کنورٹ نہیں ہوتی اور ان کا ڈائریکٹ امپیکٹ نہیں ہوتا آپ کی بلڈ شوگر پہ، جیسا کہ آپ کے لحمیات یعنی پروٹین، انڈا، دالیں، گوشت، چکن، مٹن، یہ تمام چیزیں۔ اسی طرح فیٹس جتنے بھی آپ کے ہیلدی فیٹس ہیں ان کا بہت زیادہ امپیکٹ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تو غذا کی بات ہوگی، اس کے ساتھ جو آپ کی ایکسرسائز ہے وہ آپ کے جو وہ گیٹ کا ضدی پن ہے اس کو کم کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہوتی ہے، اس کی حساسیت یعنی انسولین ریزسٹنس کو کم کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہو سکتی ہے۔ تو روزانہ کی کچھ ہزار قدم، 8 سے 10,000 قدم بہت زیادہ ہیلپ فل ہو سکتے ہیں۔ آپ 6,000 سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو جم کی فیسلٹی ہے تو آپ اس کو ضرور آپ انجوائے کریں، یہ بہت زیادہ امپیکٹ ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یوگا، یہ بھی بہت ایک اچھا طریقہ ہے اپنی شوگر کو مینٹین کرنے کا۔ اس طرح آپ کسی ڈائٹیشین یا پروفیشنل کی ہیلپ بھی لے سکتے ہیں تاکہ اگر آپ کی شوگر کا لیول بہت زیادہ ہے تو آپ کو میڈیسن کے تھرو آپ کا اور غذا کے تھرو ایک کمبینیشن بنا کر آپ کی شوگر کو کم کیا جائے۔ میں نے بہت دفعہ لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ دوائی لینے سے ہچکچاتے ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا کہ دوائی نہ لینا یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کی شوگر بہت زیادہ انکنٹرول ہے تو یہ زیادہ نقصان دہ ہے اس بات سے کہ آپ دوائی لیں۔ دوائیوں کے سائیڈ ایفیکٹ بہت عرصے بعد اگر آئیں بھی تو آتے ہیں، اور آج کل جو دوا استعمال کی جا رہی ہیں، جو لیٹسٹ دوائیں، ان کے سائیڈ ایفیکٹ بہت کم ہیں۔ تو اگر آپ یہ سوچیں گے کہ آپ صرف غذا سے اپنا شوگر کا لیول مینٹین کر لیں گے، اگر آپ کا شوگر لیول بہت زیادہ، فار ایگزامپل 10 سے زیادہ آپ کی شوگر رہتی ہے 3 مہینے کے ٹیسٹ پہ، تو اگر آپ اس کو صرف خود سے کوشش کریں گے تو آپ کو مہینوں لگ جائیں گے۔ لیکن اگر آپ ڈاکٹر کی ہیلپ لے لیں اور ساتھ دوا بھی اور ساتھ دعا بھی اور ساتھ اپنی غذا بھی استعمال کریں گے، آپ کو رزلٹ بہت اچھا ملے گا اور آپ کی شوگر لیول بہت زیادہ کنٹرول رہیں گے۔ اور جب آپ اپنی شوگر کنٹرول کر لیں تو پھر آپ اپنا مین فوکس غذا پہ کر سکتے ہیں اور اپنی دوائیں کم کر سکتے ہیں۔ میں نے اپنے بہت سے کلائنٹس کی جو شوگر ہے مینج کروائی ہے، اس طرح سینکڑوں لوگ ہیں جن کی 3 مہینے کے ٹیسٹ پہ شوگر 12-13 آتی ہوتی تھی اور الحمدللہ ہم نے اس کو 7 سے نیچے لے کے آئے ہیں۔ جیسے چھوٹے چھوٹے قدموں سے ہم ان کی سپرویژن کرتے ہیں، ان کا انڈیویجول پلان بناتے ہیں اور ہماری کوشش ہوتی ہے ان کو سپورٹ سسٹم کے تحت شوگر کو پیچھے لے کے آئیں۔ اگر وہ کر سکتے ہیں تو آپ لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، کسی بھی پروفیشنل کی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ خود سمجھتے ہیں کہ آپ یہ کر سکتے ہیں تو آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تمام کچھ ایسی چیزیں تھیں، میں نے آپ کو آسان الفاظ میں شوگر کی بیماری کے بارے میں آپ کو بتایا۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو سمپل سی ایکسپلینیشن ہے یہ آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ شوگر سے گھبرانا نہیں ہے، شوگر کا بہرحال علاج، پرماننٹ علاج اگر نہیں بھی ہے، اس کو بہت اچھی طرح مینیج کر کے ایک ہیلدی زندگی اور ایک بہتر زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔